अस्सलाम वालेकुम मेरे नाज़रीन दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मेरे दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही पावरफुल और ताकतवर मुजरब अमल लाया हूँ, मुजरब मंत्र लाया हूँ। इस अमल से आप कौन लड़की को सेक्स करने पर मजबूर कर सकते हैं। मेरे भाई, कुछ लोग होते हैं जो उनकी ये ख्वाहिश होती है कि सील पैक लड़की से वो सेक्स करें जो कुंवारी हो। कुछ लोगों की यही ख्वाहिश होती है, कुछ मेरे दोस्त ऐसा ही चाहते हैं। जब कोई भी लड़की जो कुंवारी हो, जब मेरे दोस्त उसको देखते हैं, उसके जिस्म को, उसके फिगर को, तो उसमें एक ऐसी तड़प पैदा हो जाती है, उसके दिल में एक ऐसी ख्वाहिश होती है कि यार काश के मैं इसके साथ सेक्स करता तो कितना मज़ा आता। तो मेरे भाई, अब बिल्कुल परेशान ना हो, ये एक ऐसा मंत्र है, ऐसा पावरफुल मंत्र है। आप कुंवारी लड़की के साथ बिल्कुल इजीली सेक्स कर सकते हो। वो खुद आपको प्रपोज करेगी, खुद अपने मुंह से कहेगी। जब ये अमल करोगे ना, चाहे वो आपका महबूब है, चाहे वो मेरे भाई आपका रिश्तेदार है, चाहे कोई मोहल्ले में रहती है, चाहे वो अनजान भी है, तो जो भी XYZ आपका महबूब है, तो आप ये अमल उस पे आप कर सकते हैं। ठीक मेरे दोस्तों, तो इस अमल को गलत साबित करने वाले को मैं 2 लाख रुपए इनाम दूंगा, चाहे वो मेरे भाई कोई सब्सक्राइबर हो या जो भी हो। अगर कोई आलिम इसका तोड़ करना चाहे, अगर इसका तोड़ इस अमल का कर दे, मैं उसको भी 2 लाख रुपए इनाम दूंगा। तो आप चलते हैं वीडियो की जानब। मेरे दोस्तों, सबसे पहले आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने, कुछ लोग ऐसे व्हाट्सएप पर रब्ता करते हैं, यार मुझे ये बताओ कि 10 किलोमीटर के फासले पर या 10 मील पर या 10 फुट के फासले पर हम अमल कर सकते हैं, दूर से कर सकते हैं। भाई यार, ऐसा नहीं हो सकता। मैक्सिमम 3 फुट के फासले पे ये अमल करना है। बार में आप गलती करते हो, बाद में हमें ये कहते हो कि यार इस आलम ने बिल्कुल गलत वीडियो बनाई है, ये फेक है, ये अमल नहीं काम कर रहा। या कुछ लोग ऐसे भी बोलते हैं कि यार ये अमल रिहान शाह पहले पढ़ना है या बाद में पढ़ना है। यार क्यों ऐसा करते हो? हमारी इस वीडियो को गौर से देखा करें, गौर से सुना करें, ताकि कोई यानी कि अमल करते दौरान, ठीक है ना, आपसे कोई गलती ना हो जाए। फिर अमल को जो भी करेगा, इंशाल्लाह मेरी दुआ से उसका ये अमल कामयाब हो जाएगा। तो मेरे भाई नाराज़ नहीं होना, ठीक है। तो नंबर 1, सिर्फ एक बार फूंक मारने से कोई भी लड़की सेक्स पर मजबूर हो जाएगी। मेरे भाई, जो लड़की, जो आपका महबूब है, जिस टाइम आप ये अमल करोगे उसी टाइम वो आपसे सेक्स करवाएगी। उसके जिस्म में एक ऐसी आग पैदा होगी, जब तक वो आपसे करवाएगी नहीं तब तक उसको ना ही चैन मिलेगा और ना ही वो सुकून से बैठेगी। और कुछ लोग ऐसे कमेंट्स में कहते हैं, यार कुछ इंग्लिश में भी आपने ये वीडियो तैयार किया, अगर हमें समझ नहीं आता। ये उन लोगों के लिए मैंने इंग्लिश में ट्रांसलेट किया है उर्दू, ताकि उनको समझ आ जाए। ओनली वन द स्टारवेशन विल फोर्स एनी गर्ल टू द हैव। ठीक है मेरे भाई, ऐसे। नंबर 2, कोई भी लड़की आखिरी सांस तक सेक्स करवाएगी। यानी कि जब आप मेरे भाई किसी लड़की पर ये अमल करोगे, तो वो लड़की मेरे भाई मरते दम तक आपकी होगी, आपकी रहेगी, आपके प्यार में खोई हुई रहेगी और ज़िंदगी भर तक सेक्स करवाती रहेगी। ये इतनी पावरफुल और ताकतवर अमल है। इसकी ट्रांसलेट मैंने इंग्लिश की हुई है, एनी गर्ल विल हैव सेक्स टिल हर लास्ट ब्रेथ। ठीक है मेरे भाई, ये ऐसे ही आपने पढ़ना है, ऐसे ही अमल करना है। नंबर 3, इस मंत्र से ना खिलाने की तकलीफ, ना पिलाने की झंझट, सिर्फ तस्वीर पर करें। कुछ लोग आते हैं कि यार हमारा महबूब तो पाकिस्तान में है, तो हम क्या करें। कुछ लोग ऐसे भी बोलते हैं, यार हमारा महबूब तो आउट ऑफ कंट्री में, हम क्या करें।
تو میرے بھائی کچھ لوگ جو عمل کر رہے ہیں یار نہ ہی میں کچھ کھلا سکتا ہوں، یعنی کچھ عامل دیتے ہیں نا یار یہ نقش ہے، یہ پلاؤ، یہ فلاں ہو جائے گا، فلاں ہو جائے گا۔ تو میرے بھائی آپ کو بالکل کچھ نہ کھلانے کی ضرورت ہے، نہ کوئی پلانے کی ضرورت ہے، کچھ نہیں ہے، صرف یہ عمل پڑھنا ہے تصویر پر۔ اگر موبائل میں آپ کے محبوب کی تصویر ہے تو آپ بالکل ایزیلی آپ اس پر یہ عمل کر سکتے ہیں۔ وہ میرے بھائی تیسرے دن یعنی کہ 3 دن تو عمل کرنا ہے، چوتھے دن وہ میرے بھائی خود آپ کو کال کرے گی۔ یہ آؤٹ آف کنٹری کی بات کر رہا ہوں، یا جن کے محبوب بہت سارے دور ہیں، 50 کلومیٹر پر، 10 کلومیٹر پر، یعنی کہ آ نہیں سکتے، جس کے پاس ہوتے ہیں تو وہ تو میرے بھائی اسی ٹائم وہ آپ کے پاس آ جائے گی، سیکس کروانے پر مجبور ہو جائے گی، آپ کی محبت میں بے قرار ہو جائے گی، اور اتنی بے قرار، اتنی بے چین ہوگی نا، جیسے میرے بھائی مچھلی پانی کے بغیر تڑپتی ہے ویسے ہی آپ کی محبت میں تڑپیں گی۔ تو اس کی میں نے تعداد بالکل نارمل سے کی ہوئی ہے، کچھ عالم ہوتے ہیں 1,000 2,000 3,000، میرے بھائی یہ تو بالکل 3 بار آپ نے پڑھنا ہے اور 3 دن عمل کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ منتر شیطانی ہے، اس پر آپ نے یہ منتر بالکل ایسے پڑھنا ہے، غور سے سننا ہے، بعد میں یہ نہیں کہنا کہ میرے بھائی یار مجھے سمجھ نہیں آ رہا، مجھے پتہ نہیں چل رہا، میں اردو میں تھا مجھے پتہ نہیں ہے۔ آپ نے یہ سوال نہیں کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو موہنی ہری جھٹ فٹ آ جا، کیا ایسے پڑھنا ہے، موہنی ہری جھٹ فٹ آ جا، ٹھیک ہے میرے بھائی، یہ منتر ہے، ٹھیک ہے، منتر یہ آپ نے ایسے پڑھنا ہے۔ اور یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے، ٹھیک ہے۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں نا کہ وہ کال کرتے ہیں، یہ کال والا نمبر نہیں ہے، صرف واٹس ایپ والا ہے، واٹس ایپ، ٹھیک ہے، یہ صرف واٹس ایپ نمبر ہے، آپ نے واٹس ایپ پہ رابطہ کرنا ہے، جو بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہو۔ کچھ لوگ ایسے بھی کہتے ہیں کہ یار آپ تو فری میں یہ علم ہمیں بتا رہے ہو، تو میرے بھائی میری بات سنیں، اگر آپ سے نہیں ہوتا تو ہم آپ کا کام کریں گے، لیکن میرا بھائی ہدیہ تو آپ کو دینا پڑے گا نا، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ میری دعا سے پہلے یہ آپ سے ہو جائے گا، پریشان نہ ہو، میری دعا سے آپ یہ عمل کریں، آپ کا کام ہو جائے گا۔ سب سے پہلے ہمارے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ آنے والی نئی ویڈیو آپ کو جلدی ملتی رہے۔ اب میں اجازت چاہتا ہوں، خدا حافظ۔